अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। बजट 2025-26 अनाउंस होने वाला है और मुख्तलिफ़ किस्म की सजेशंस और आरा आ रही हैं कि गवर्नमेंट किस तरह के नए टैक्सेस लगाने जा रही है इस बजट में। आइए देखते हैं कि कौन कौन सी नए टैक्सेस लगने जा रहे हैं और कौन कौन से टैक्सेस में कमी की जा रही है। IMF ने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ये टारगेट दिया है कि कमिंग ईयर में नए सेक्टर्स के ऊपर टैक्सेस लगाए जाएं और उसमें फ्रीलांसर्स, व्लॉगर्स और यूट्यूबर्स के ऊपर भी टैक्स लगाया जाए। इस हवाले से ऐसे व्लॉगर्स, यूट्यूबर्स और फ्रीलांसर्स के ऊपर जो तजवीज़ है वो 3.5% टैक्स की है। मेरे ख्याल में जो एक्सपोर्टर्स हैं उनके ऊपर 1% टैक्स होता है और IT एक्सपोर्टर्स के ऊपर 0.25% टैक्स है। तो इस हवाले से ये रेट ज़्यादा है। इसको अगर टैक्सेशन में लेकर आने और लेके आना भी चाहिए तो 1% टैक्स हम सजेस्ट करते हैं। गवर्नमेंट ऐसे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर 500 से 600 बिलियन का टैक्स कलेक्ट करने का सोच रही है। वाज़ेह है कि पाकिस्तान का जो बजट है वो 2 जून 2025 को अनाउंस होने जा रहा है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि पेंशनर्स के ऊपर भी टैक्स लगाने की तजवीज़ है और ऐसे पेंशनर जिनकी पेंशन 4 लाख से ज़्यादा है पर मंथ, उनके ऊपर 2.5% से लेकर 5% का टैक्स लगाने की तजवीज़ है। गवर्नमेंट इस टैक्सेशन से 20 से 40 बिलियन रुपीस हासिल करना चाहती है। लास्ट ईयर भी ऐसी एफर्ट की गई थी लेकिन वो कामयाब नहीं हो सकी और इस साल जो पिछला साल है 24-25, इसमें 673 मिलियन ऑलरेडी स्पेंड हो चुके हैं पेंशन के ऊपर और तकरीबन 1 ट्रिलियन रुपए का टोटल एक्सपेंडिचर पेंशन्स का पाकिस्तानी गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है। इसके अलावा पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने जो अपनी की मेजर्स लिए हैं उसमें कुछ कमोडिटीज़ के ऊपर जो सेल टैक्स है वो उनकी फ़ाइनल जो रिटेल प्राइस है उसके ऊपर लगाने की तजवीज़ है। फॉर एग्ज़ाम्पल इस वक्त शुगर के ऊपर यानी चीनी के ऊपर जो सेल टैक्स लगता है वो 72.22 ₹72.22 के हिसाब से लगता है, जबकि इस वक्त जो शुगर की प्राइस चल रही है मार्केट में वो 150 रुपये पर केजी है। तो ये इम्कान है कि इस दफ़ा रिटेल वैल्यू यानी 150 रुपये के ऊपर GST लगाया जाए तो इसका मतलब ये हुआ कि डबल से भी ज़्यादा GST पर केजी हो जाएगा। इसके अलावा गवर्नमेंट ये सोच रही है कि हेल्थ टैक्स के नाम से एक नया टैक्स इंट्रोड्यूस किया जाए और ये ऐसे फूड आइटम्स पे लगाया जाए जो कि हेल्थ के लिए अच्छे नहीं हैं, जो शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल की, दांतों की और स्ट्रोक वगैरह की बीमारियों का बाइस बनते हैं। यानी कि फ़ास्ट फूड आपका जो हो गया उस पर हेल्थ टैक्स के नाम से टैक्स लगाया जाने का इम्कान है। ये बड़ी तशवीश की बात है। इसमें अगर आप देखें तो फूड प्राइसेस ऑलरेडी बहुत इंक्रीज़ हो चुकी हैं। गवर्नमेंट का प्लान ये है कि फेडरल एक्साइज ड्यूटी इन आइटम्स के ऊपर, जैसे स्नैक आइटम्स हैं, बिस्किट्स वगैरह हैं, इनके ऊपर ड्यूटी 20% से बढ़ाई जाएगी और फाइनेंशियल ईयर 2029 तक ये ड्यूटी बढ़ा के 50% तक करने का इम्कान है। यानी अगर आप देखें, अगर 50% ड्यूटी पड़ गई, फिर सेल टैक्स और इनकम टैक्स अगर पे करते हैं तो ऑलमोस्ट 100% ये चार्ज कर रहे होंगे, जो कि ज़्यादती है। इसके अलावा सिगरेट्स के ऊपर जो ड्यूटी है उसको भी ज़्यादा बढ़ाने का इम्कान है और तजवीज़ दी जा रही है। आपको यकीनन मालूम होगा कि इस वक्त जो सिगरेट की एक स्टिक यानी एक सिगरेट के ऊपर कैटेगरी, जो सस्ती कैटेगरी है उसके ऊपर 101 रुपया पर 20 सिगरेट्स है और इसी तरह जो महंगा है सिगरेट उसके ऊपर 330 रुपये है और इसको भी बढ़ाकर 330 से 440 करने का इम्कान है और इसी तरह जो सस्ते हैं सिगरेट हैं वो 101 रुपये से बढ़ा के कोई 130 या इस तरह इसके अराउंड करने का इम्कान है। इसके अलावा जो एक और इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट एक्सपेक्टेड है वो है नॉन फाइलर कैटेगरी की रिमूवल। गवर्नमेंट ने IMF को बताया है कि इस कैटेगरी को, नॉन फाइलर कैटेगरी को ख़त्म किया जा रहा है और इस हवाले से एक बिल पार्लियामेंट में सबमिट हुआ है।
اگر یہ بل اپروو ہو جاتا ہے تو نان فائلرز کی کیٹیگری ختم ہو جائے گی، اور ایسے لوگ جو فائلر نہیں ہوں گے ان کو بڑی ٹرانزیکشن کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، جیسے گاڑیوں کی پرچیز یا پلاٹس کی خریداری یا بیچنا، یہ ان کے لیے ممکن نہیں رہے گا۔ اس حوالے سے سیکشن 114C انٹروڈیوس ہونے کا امکان ہے اس بجٹ میں، جس میں کچھ ریلیکسیشن دی جائے گی ٹیکسز میں۔ ایئر 1 میں چونکہ ٹیکنالوجیکل چینجز ہوں گی FBR کے آئرس سسٹم کے اندر، تو پہلے سال میں شاید کچھ ریلیکسیشن مل جائے، لیکن آنے والے وقتوں میں یہ بڑا مشکل ہو جائے گا کہ آپ کوئی ایسٹ خرید سکیں اگر آپ فائلر نہیں ہیں۔ فرنس آئل کے اوپر پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی PDL جو ہے وہ لگنے کا امکان ہے۔ آلریڈی پیٹرول اور ڈیزل کے اوپر یہ لیوی لگی ہوئی ہے، اور یہ تجویز بھی ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل کے اوپر جو PDL ہے یعنی پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی، اس کو 5 روپے بڑھا دیا جائے پر لیٹر۔ IMF نے ریٹیلرز کے حوالے سے بھی منیمم ٹارگیٹ جو دیا ہے 295 بلین فرسٹ ہاف آف دی فائنینشیل ایئر 2026، اور اس IMF کی ڈیمانڈ کے حوالے سے ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ ریٹیلرز یا ڈسٹریبیوٹرز سے ایڈوانس ٹیکسز میں انکریز کی جائے۔ اس کے علاوہ فرٹیلائزرز یعنی کھادوں اور پیسٹی سائڈز جو جراثیم کچھ جو ہیں کیڑے مار ادویات ہیں فصلوں کے لیے، ان کے اوپر بھی 5% ڈیوٹی بڑھنے کا امکان ہے IMF کی ڈیمانڈ کے اوپر۔ اوورآل جو FBR کی اسٹریٹجی ہے یا گورنمنٹ کی اسٹریٹجی ہے، اس میں سیل ٹیکس میں جو ریڈیوسڈ GST ریٹس ہیں کچھ پروڈکٹس کے اوپر، وہ بھی امکان ہے کہ زیادہ تر کو ریموو کر دیا جائے گا، یعنی کہ وہ کم ریٹ پہ نہیں، وہ بھی ایکول ریٹ پہ ٹیکس ہوں گی۔ اور اسی طرح پاٹا ریجنز کے اوپر جو ایگزمپشنز ہیں وہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ ختم کر دی جائیں۔ باقی جو ایگریکلچر انکم ٹیکس ہے اس میں پروونشل گورنمنٹس جو ہیں وہ اس دفعہ زیادہ کلیکٹ کریں گی، ان کا ریٹس بھی میں نے آپ کو گزشتہ ویڈیو میں بتایا تھا کافی انکریز کر دیا گیا ہے۔ پھر لگژری آئٹمز جیسے شپس، جیولری، کاسمیٹکس، اپلائنسز، ان کے اوپر، سگریٹس کے اوپر، ہائی اینڈ موبائل فونز، بڑے مہنگے جو موبائل فونز ہیں اس میں GST ریٹس کی بھی ان کا انکریز ہونے کا امکان ہے۔ یہ سارے ٹیکس میجرز گورنمنٹ لینے جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ ایک گڈ نیوز ایٹ دی اینڈ میں آپ کو بتاؤں کہ گورنمنٹ سیلریڈ پیپل کے لیے جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کے اوپر ٹیکس میں کچھ ریبیٹ، کچھ ڈسکاؤنٹ دینے جا رہی ہے، اور اسی طرح جو امپورٹڈ وہیکلز ہیں ان کی امپورٹ ڈیوٹیز جو ہیں ان پہ بھی کچھ کمی کا امکان ہے، اور یہ بھی امکان بھی ہے کہ جو 3 سال پرانی گاڑی آپ امپورٹ کر سکتے ہیں، اس پیریڈ کو بھی بڑھا کے 5 سال کرنے کا امکان ہے۔ اس میں یہ بھی امکان ہے کہ جی ہاؤسنگ فائنینس کے اوپر کوئی سبسڈی دے دی جائے۔ تو یہ موٹی موٹی جو اس وقت سجیشنز چل رہی ہیں، گورنمنٹ اس کو کنسیڈر کر رہی ہے اس بجٹ میں، وہ ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوورآل گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکسز بڑھا رہی ہے ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز کے اوپر۔ اگین میں کہوں گا کہ نئے ٹیکس پیئرز پہ توجہ دی جائے، جو لوگ ٹیکس فائل نہیں کر رہے ان کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے، ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز کو پینلائز نہ کیا جائے، کیونکہ اب ان کی افورڈیبلٹی لیول سے یہ بڑھتی جا رہی ہے چیز۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ جب بجٹ آئے گا تو انشاءاللہ ہم اس پہ بھی اپنی کمنٹس دیں گے، اپنی آراء کا اظہار کیجیے گا کمنٹس سیکشن میں، انشاءاللہ اس کو میں رسپونڈ کروں گا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔